لیدلو ته زړه کېږي. Absolutely ستا not. قتل Okay, ټول ستړي مشي دوستان اوسه ټول نو دعا وکوي چې د خیر سره دا د زړه ارمانونه یې پوره شي. وای مړه سه ارمانونه به نیمګړي هم وي، دا خو دنیا د څه جنت خو نه دی. बिल्कुल रहूं कभी कभी मैं सोचता रहता हूँ बैठे बैठे इंसान सोच में गुम हो जाता है और इतनी दूर चला जाता है, फिर इंसान को लगता है कि यार मैं मुनाफिकत की हद क्रॉस करके कुफ्र की तरफ जा रहा हूँ और अपनी सोच को मुतमईन करके अपने आप को लिमिट करके दोबारा कलमा पढ़ लेता है इंसान। लेकिन मैं कभी कभी सोचता हूँ और एक गिलिच सा आ जाता है दिमाग में, दिलो दिमाग में एक बात बैठ जाती है कि यार दुनिया में हम रोते हैं, वाह अपना दुख दर्द किसी के साथ शेयर भी करते हैं और मतलब ये कहते हैं कि हम भाई मैं मर जाऊंगा, मैं खुदकुशी कर जाऊंगा, ये वो एट द एंड हम पीक पे आकर एक इंसान खुदकुशी भी कर ले। लेकिन फिर भी मुझे एक सोच आ जाती है कि यार हम उस दुनिया में सुकून चाहते हैं जहां आदम और हवा को सजा के तौर भेजा गया था। वाह वाह वाह. उस दुनिया में सुकून कैसे चाहते हो जिसमें भाई ने भाई को कत्ल किया था? उस दुनिया में तुम सुकून चाहते हो? ये इम्तिहान है और इम्तिहान पास करना हर स्टूडेंट नहीं हो सकता। अगर वो जानना चाहो कोई ये कैसे बिगड़ता है खामोश से ज़ुबान अखबल बिचियम बोला गुम सईदा स्टाव ऑलरेडी स्लो राजी تیز بیگم का al dada के ना मेरी गो कना वो देना वही पजारू बंदे ना ब्याह तेज का कना نو راته ووایه که نه. अगर ये जानना चाहो कोई कैसे बिखरता है और बिखर कर कैसे जीता है, चमन में तुम चले आना, चमन में तुम चले आना और खिजा की सर्द मौसम में वहां पत्तों को देखो तुम هوای में या फिर आईना ले लो उसे पत्थर पे दे मारो। चमन में तुम चले आना, खिजा के सर्द मौसम में वहां पत्तों को देखो तुम या फिर आईना ले लो उसे पत्थर पे दे मारो। अगर मुश्किल हो ये भी तो एक फूल ले लेना और हवा के दोष पर रखना, तो फिर तुम जान जाओगे कोई कैसे बिखरता है। और अगर ये भी ना हो तुमसे तो मेरे पास आ जाना मेरी जान, अगर ये भी ना हो तुमसे तो फिर मेरे पास आ जाना, मेरा दीदार कर लेना, खबर ये हो ही जाएगी कि कोई कैसे बिखरता है। खबर ये हो ही जाएगी कि कोई कैसे बिखरता है। और शेर है कि उठाकर फूल की पत्ती नजाकत से मसल डाली, उठाकर फूल की पत्ती नजाकत से मसल डाली और इशारे से कहा हम दिल का ऐसा हाल करते हैं, इशारे से कहा हम दिल का ऐसा हाल करते हैं। خاموش قابل د محبت یې نه یم. خاموش قابل د محبت یې نه یم، د خپلې مور زما غوسه خوښېږي. مسافري هم دومره سخته نه وي، اوښکې د مور سړي ته زور ورکوي. हमेशा देर कर देता हूँ मैं, ज़रूरी बात कहनी हो उससे बुलाना हो उससे ज़रूरी, वो सच ही तो कहता है कि हमेशा देर कर देता हूँ मैं। ज़रूरी कोई ज़रूरी बात कहनी हो उससे वापस बुलाना हो
क्या है मतलब, भूल गया हो यार। पख्तून कोई वापस थक गए हो तो थकन छोड़ के जा सकते हो, थक गए हो तो थकन छोड़ के जा सकते हो, आप मुझे वाक़यतन छोड़ के जा सकते हो। हम दरख्तों को कहा आता है हिजरत करना, तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। دلته دا یو بیبي ماته لیکي د مور باره کې شعر وایه، ول دا اوس مې د نیا باره کې شعر ویلی. یو د وطن پاک وایو، یو د مور پاک خیر. وطن باره کې خدایه شکر چې د خوږ افغانستان یم، زه پښتون په غریبۍ کې څومره خان یم. خدایه شکر چې د خوږ افغانستان یم، زه پښتون په غریبۍ کې څومره خان یم. انسانیت په ما کې نشته خو انسان یم، زه خاموش یو بی ایمانه مسلمان یم. د وطن مینې مې سترګې وړاندې کړي، د وطن مینې مې سترګې وړاندې کړي، د شهید ډاکټر نجیب په لار روان یم. اوکې دوستانو 5% بیټري مې پاتې نه غواړم چې خدای پاماني پرون 11 بجې مې چې کار شروع کړی، نن شپې 3:30 پورې او راغلم او اوس 6 بجې د سهار دی او بیرته به زه کار شروع کوم. دا د مینې دغه ګټې که نه عادل جانه کوشش مړه مسکه مزه راغله که نه زه خو اوس راغلم. داسې په موبایل دې چارج ته کېږده، یو څه ته ودروه. دا راشانته وګورم خور مې څومره هوښیاره ده. هلته بیا ګوره بیا هم مجبورم چې وړې هیډفونې ورکړم که سیسټم بند هم کړم سټوډیو بند هم کړم. ګلاس کې کېږده، خاموشه چارج چې ورک ګلاس کې کېږده، بیا چارجګر دې هم نه خرابېږي. نانسی دا ګوره دا سیسټم سره کنیکټ دی، دا راغلی دلته، دا لین تللی کمپیوټر ته، هغه تللی بلوټوث دې سره کنیکټ دی، هغه راغلی میک سره کنیکټ دی. هغه وایي خوستی لهجه او خوستی لهجه حالتونه مې جوړ کړي. نو نه غواړم چې بند شي، د تاسې ټولې د خدای په کمال شي، تاسې خاموش له تاسې نه اجازه غواړي. هغه باید خوشحاله اوسئ، زه یم ستاسې عادل خاموش یم، ورسره خپرونې بغیر له تاسو نه نه شي. Love you all, keep smile او ماته د عمر دعا مه کوئ. محترم الاخیره ځان سره وساتئ. تاسو ټول نه خاموشه د ټولو ملګرو ته ووایه ما ته دعا کوئ او لږه مسله ده که الله پاک یې حل کړي. مننه. یا الله هر څه مننه. پروردګاره تی ورته حل کړي. بس دا وینې